रहे हैं कि आबिद बॉक्सर असल में है क्या, रंग बदलता रहता है, पता नहीं चलता आबिद बॉक्सर का असल रूप कौन सा है। आबिद बॉक्सर साहब, आपके हाथ पर खून तो है, हक हो या ना हक हो इसका फैसला अल्लाह ने करना है, या आपको बेहतर पता होगा कि आपने किसी के साथ ज्यादती तो नहीं की। परसेप्शन जो है, सोसाइटी परसेप्शन पे बात कर रही होती है। चूंकि हम आपके पास बैठे हुए, हम चाहेंगे कि जो क्वेश्चंस हैं हम आपके सामने रखें। आबिद बॉक्सर कैसे फैसला करता था अपनी ड्यूटी के दौरान कि मेरी डिक्शनरी और किताब के मुताबिक ये बंदा मारने के काबिल है या ये बंदा नहीं मारने के काबिल? एक तो है कि अल्लाह ने फैसला करना है कि मैंने हक पे मैंने काम किया या ना हक किया। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान में बेशुमार ऐसे इदारे हैं जिनकी ड्यूटी है कि वो लीगल इलीगल पे वो सारी नज़र रखते हैं। आप समझते हैं कि मैं गिरफ्तार हुआ 2 दफ़ा 99 में, और उसके बाद जब अब मैं आके शामिल तफ्तीश हुआ तो कोई इदारा खामोश रहा होगा। मुझे इंटेरोगेट किया गया, मुझे पाकिस्तान के हर इदारे ने इंटेरोगेट किया, मुझे ह्यूमन राइट्स ने दुबई में इंटेरोगेट किया, वहाँ की तमाम एजेंसी ने मुझे इंटेरोगेट किया, और तमाम इंटेरोगेशन के बाद मुझे क्लियर किया। ठीक है, तो ये नहीं हो सकता कि मैं वो लाकानूनियत की इंतहा करता जाऊं और बाकी जो तमाम इदारे हैं वो खामोश बैठे रहे। इदारे अपने काम करते हैं। वैसे फैसला कैसे करते थे? कोई फैसला नहीं, ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। अब एक बंदा है वो 5 केसों में मतलूब है, नॉर्मल सा बंदा है, तो मेरी कोशिश होगी कि मेरा एएसआई सब इंस्पेक्टर चला जाए। लेकिन एक 100 कत्लों का इश्तारी है तो मैं एएसआई को कैसे भेजूंगा? और जो 100 कत्लों का इश्तारी, 50 डकैतियों का, 150 डकैतियों का इश्तारी है, जब उसको पता चलेगा कि मेरी अगर गिरफ्तारी हो गई तो मैं सजाए मौत हो जाऊंगा या मैं 50 साल कैद हो जाऊंगा, तो वो अपनी आखिरी कोशिश यही करता है मुकाबले की। मुकाबला किया नहीं जाता, हो जाता है। लेकिन जो मुकाबले किए जाते हैं उन पे पर्चे हो गए, कई बेशुमार पुलिस अफसरों पे पर्चे हुए हुए, सजाए मौत हुए हुए हैं कई। ये गलत है कि पुलिस बच ही साफ जाती है, ऐसा नहीं है। बेशुमार पुलिस को भी एक लंबे प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है। जिस दिन ये हमारी पुलिस मुकाबला होता है उसमें बेशक हमारे शहीद हुए हुए पुलिस अफसरान, उसके बाद भी जुडिशियल इंक्वायरी होती है जो हम महकमे ने नहीं करनी होती। सबसे पहले महकमा करता है, उसके बाद अदलिया करती है। अब ये तो नहीं हो सकता ना कि महकमा भी वो पुलिस अफसर के साथ मिला और अल्लाह माफ करे अदलिया भी मिली हुई है, हमारी इंक्वायरी होती है। वैसे एक तासुर आबिद बॉक्सर साहब ये भी है कि आबिद बॉक्सर चूंकि जरूरत के वक्त इस्तेमाल होता रहा जी, अब भी किसी वादे वईद पर उनको पाकिस्तान लाया गया था, उनको ग्रीन सिग्नल दिया गया था कि आपकी जरूरत है। और शहबाज शरीफ साहब के हवाले से आप समझ में क्या बात कर, खुल के बात करें, मैं खुल के जवाब दूं। नहीं है जी। अब ये एक परसेप्शन क्रिएट कर दिया गया नून लीग की तरफ से कि आबिद बॉक्सर को मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए बुलाया गया। ऐसे ही है। मेरे ख्याल में 2014 में एक इंटरव्यू दिया था मुबशर लुकमान साहब को। मुझे बताएं, जब चीफ मिनिस्टर भी नून लीग का था, प्राइम मिनिस्टर भी नून लीग का था, उस वक्त वो इंटरव्यू क्या मुझसे किसी इदारे ने करवाया था? ठीक है, जो बातें मैंने उस वक्त की 2018 भी वो ही बातें की, और मैं एक ही मेरा था कि मैं बेगुनाह हूं, मेरी जेआईटी बना दी जाए, मुझे बुलाया जाए। मुझे 3 दफा इंटरपोल ने क्यों पकड़ा? आबिद बॉक्सर ने अपने एक इंटरव्यू में यह भी कहा था कि मैं बताऊंगा कि पुलिस मुकाबले कैसे होते हैं। ठीक है, सीएम की मर्जी के बगैर पुलिस मुकाबला नहीं हो सकता। नहीं, सीनियर अफसरान की मर्जी के बगैर पुलिस मुकाबला नहीं हो सकता। आबिद बॉक्सर ने यह भी बताया कि मुझे मेरे एक अफसर ने हुक्म दिया कि सीएम साहब चाहते हैं कि फलां बंदे को सब्जादार वाले केस का हवाला दे रहा हूं। वो और बात है कि सीएम साहब उसमें से, शहबाज शरीफ साहब जो हैं उस वक्त के सीएम थे, वो उसमें से बेगुनाह हो गए। नहीं, वो कंप्रोमाइज हो गया। हाँ जी, हो गया। लेकिन आपने ये बात कोट की कि मुझे ये हुक्म मिला कि सीएम साहब कह रहे हैं कि नहीं करना है तो फिर मुझे करना होगा। जी, मैंने तो बेशुमार दफा कहा, मैं तो किसी वक्त भी उससे अपने मौकफ से या अपने बयान से पीछे हटा ही नहीं। वो उसका पर्चा मियां शहबाज शरीफ पे हुआ, उमर विर्क पे हुआ, इनका कंप्रोमाइज हुआ, और अरसा दराज के बाद ये कोर्ट से वो जो केस जो है वो फाइनल हुआ कंप्रोमाइज की वजह से। ये वो क्योंकि मैंने फाइल देखी नहीं जो मीडिया पे कोड। अब दूसरी बात ये बताएं कि एक गरीब आदमी है तो वो सीएम पे पर्चा कर दे, ये पॉसिबल है, लेकिन उसने कर दिया क्योंकि वो उस वक्त का लगा हुआ था। ठीक है, ये सब लोग नई बड़ी गाड़ियों पे आते थे, वो बेचारा वैन पे आता था, तो हो गया बस। ठीक है, उसने दूसरी
میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں. ہر پولیس مقابلہ کیسے, اب ایک ہم جاتے ہیں ریڈ پہ, وہاں پہ 50 قتلوں کا اشتہار, یہ گولی چلاتا ہے اور ASI شہید ہو جاتا ہے, تو کیا ہم حکم لینے چلے جاتے ہیں CM سے؟ ایسا نہیں ہے بھائی. جعلی پولیس مقابلہ CM کے IG کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. آج بھی ہوتے ہیں جعلی پولیس مقابلے؟ ہوتے ہیں, تو پرچے نہیں ہوئے. یہ کہ سبزہ کا کیوں پرچہ ہوا تھا؟ نہیں, ویسے آج بھی ہوتے ہیں. نہیں, آج تو اصلی وہ جو اصل پولیس مقابلے وہ بھی نہیں ہو رہے. اگر کوئی ہو رہا ہے تو بتائیں. پولیس والے عمر ورگ نے بہت نام کمایا آپ کے بعد. ہاں جی, عمر ورگ ہی تو عابد باکسر بنا تھا. نہیں, میں سمجھاتا ہوں. عمر ورگ سینئر تھا مجھ سے, ٹھیک ہے, اور میں ایک وقت پہ 90s میں ایز اے سب انسپیکٹر کورس کر رہا تھا, اور عمر ورگ اسی تھانے میں ASI تھا, جنوبی شنی اسٹاف میں تھا ASP سہیل خان صاحب کے, اور میں اسی تھانے میں سب انسپیکٹر تھا. آپ گواہ بھی تھے عمر ورگ کے ہاتھوں پولیس مقابلہ, جعلی پولیس؟ نہیں, گواہ نہیں تھا, لیکن میں نے یہ بات اوپن کی تھی, آج بھی کر رہا ہوں. یعنی وہ آپ نے ایسی کہہ دی تھی؟ کیسے کہہ دی آپ اس کے گواہ نہیں تھے؟ نہیں, گواہ نہیں تھا. دیکھیں, میں تو ایسا تھا وہاں پہ, میرے سامنے مقابلہ ہوا. یعنی آپ نے دیکھا؟ میں نے دیکھا. آپ عینی شاہد؟ میں عینی شاہد ہوں. 109 مقدمات آپ پر رہتے ہیں ایک ہی وقت میں, اور پھر یہ سارے چھٹ جاتے ہیں. یہ کیا ہے, غریب آدمی دا ایک مقدمہ ہو جاندی دوجی نسل چڑھ جاندی ہے. یہ پرابلم ہے میری, سیم میری یہ پرابلم ہے. اب آپ نے, میری ریکویسٹ یہ ہے کہ اس کو کاٹنا نہیں ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ آپ کا پرومس ہے میرے سے. میرے پہ 10 سے زیادہ 11واں پرچہ بھی اگر ہے تو میرا جرمانہ رکھ دیں. اچھا جی, تو یہ 109 کی کہانی کہاں سے آئی؟ میں سمجھاتا ہوں. کامران شاہد ایک ہیں ہمارے راوین, کامران شاہد, ٹھیک ہے. انہوں نے اپنا ایک پروگرام کیا. اس پروگرام میں انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ میرے پہ 109 پرچے ہیں, ٹھیک ہے. کامران شاہد صاحب, ٹھیک ہے. میں آیا, میں نے کامران شاہد صاحب کے ساتھ رابطہ کیا, میں نے ان کو میسج کیا, ان کا رنگ بیک آیا. میں نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ نے میرے بارے میں غلط خبریں چلائی ہیں, تو میں اپنا موقف دینا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ کل آپ اب میرے پاس آئیں, چائے پیتے ہیں. اگلے دن ان کا میسج آ گیا کہ ان کے کوئی بزرگ بیمار ہیں, ٹھیک ہے. تیسرے دن پھر ان کا میسج آ گیا کہ میں ادھر ہی ہوں. اس کے بعد انہوں نے میرے سے رابطہ کیا ہی نہیں. یعنی وہ موقف آپ نہیں دے سکے؟ کامران شاہد نے آپ کو میں کیسے دے سکتا تھا؟ موقع ہی نہیں دیا. کامران شاہد صاحب نے موقع ہی نہیں دیا. آپ دیکھیں, وہ بلند آواز کہہ رہے تھے عابد باکسر کی توتی بولتی تھی, وہ جب ہم گاؤں میں کالج میں تھے. 109 پرچے. آپ نے یہ بات کلیئر کر دی. یہ بات میرے پہ 4 قتلوں میں مجھے نامزد کیا گیا, مجھے اشتہاری کر دیا گیا آصف اشرف کے, جس کو میں جانتے ہی نہیں تھا. اس کا جب مجھے پتا چلا, میں بیرون ملک چلا گیا. بیرون ملک جانے کے بعد مجھ پہ 10 پرچے دے دیے گئے. حساس اداروں نے کی مدد سے وہ قاتل پکڑے گئے 4 قتلوں کے, اور وہ اس میں مجھے مجبوراً بے گناہ. باکسر شہباز شریف سے کیسے ملا؟ میں زندگی میں شہباز شریف کو ملا ہوں. اس چیز کا جرمانہ رکھ دے, اس کی چیز کا کوئی سزا رکھ دے, میری زندگی میں شہباز شریف سے کوئی ملاقات. تو پھر عابد باکسر اتنا کلیئر ہیڈڈ کیسے ہے کہ شہباز شریف اس کی جان کا دشمن تھا؟ جی ٹھیک ہے, اس کا میں نے ثبوت پیش کر دیا کہ ہمارا ایک پراپرٹی ڈسپیوٹ تھا, جس کے لیے مجھے فواد حسن فواد نے نظر بند کیا چونک سیل میں ایز اے انسپیکٹر. اچھا, اور مجھ پہ بلائنڈ مرڈر سروے میں ایس ایچ او فیکٹری ایریا تھا. ناظرین کے لیے جاننا بہت ضروری ہے. مجھ پہ کیس ڈال دیے گئے. جس دن یہ مارنے کے لیے مجھے لے کے جا رہے تھے, گورنمنٹ ٹوٹ گئی. سر اتنی بھی کون سی بات ہے, وہ کتنی بڑی پراپرٹی تھی آپ کے انکل کی جو یہ لینا چاہ رہے تھے, اور اس میں ایک سرونگ پولیس آفیسر کو مار دیں گے اور اس کے بعد اس کو مار دیں گے. کتنی کو بڑی کیربا کی پراپرٹی تھی وہ؟ تقریباً اگر آج ہوتی تو 5 سے 10 ارب کے درمیان ہوتی. اچھا جی ہے نا, وہاں پہ یہ سکھ چین کے کیا ایسی بہت بڑی وہ بن گئی ہے, ٹھیک ہے. اب اس کے تحریری ثبوت میرے پاس موجود ہے, میں تو ہوا میں بات کر ہی نہیں رہا. آپ کی شہباز شریف کی کبھی ملاقات نہیں ہوئی, لیکن شہباز شریف آپ کے بقول, یہ الزام ہم سمجھتے ہیں آپ کی جانب سے شہباز شریف پر, کیونکہ وہ ہمارے پاس موجود نہیں کہ ہم ان کو موقف لے سکیں, کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف نے آپ کو مروانے کی کوشش اس پراپرٹی کی وجہ سے کی جو آپ کے انکل کی تھی. جی کلیئر ہے.